शफीक आलम, आसिफ उमरी, हदीस सुना रहा हूं, सुनो। अस्सलामु अलैकुम। शेख हुसैन मदनी हफिज़हुल्लाह को अल्लाह ने चाहा तो 16 जनवरी 2022 के दिन जमीयत अहले हदीस सूबा तेलंगाना का सदर बनाया जाएगा इंशाअल्लाह। ऐसी बात मुझे बोले हैं जिले के जिम्मेदार ने। मैं आपके सामने आज इस वीडियो में कुछ पॉइंट्स पर बात करूंगा, बहुत गौर से सुनिए और यह सच्चाई फैला दीजिए, झूठ का रद्द करिए। शेख हुसैन मदनी हफिज़हुल्लाह के बारे में हंगामी मीटिंग बुलाए, अजला के जिम्मेदार जमा हुए सूबाई मरकज में, जो आराम घर 305 पिलर नंबर के पास जो मस्जिद है उसमें हंगामी मीटिंग में मरकजी जमीयत अहले हदीस हिंद के नायब सदर हाफिज अब्दुल कय्यूम थे, और फिर वहीद जानी थे, और आसिफ उमरी सूबाई सदर की हैसियत से थे, फिरोज खान खाजिन की हैसियत से थे, और शफीक आलम सूबाई रुकने आमिला की हैसियत से थे। इन लोगों के नाम मैं बोल रहा हूं, बाकी दूसरों के नाम मैं नहीं ले रहा हूं। जो जिले के जिम्मेदार मुझे सुनाए हैं, जो वहां पर हुआ है वही सच्चाई मैं बोल रहा हूं। गौर से सुनिए अल्लाह के बंदो, यही सच्चाई है। इसके अपोजिट जो भी बोला जा रहा है वो सब झूठ है। हुआ क्या 6 जनवरी के दिन? 6 जनवरी को शेख हुसैन मदनी साहब को कॉल करे अजला के कुछ जिम्मेदार। अब डायरेक्ट कॉल किए या किसी और साथी के पास कॉल करके बात किए, लेकिन किए जो जिले के जिम्मेदार मुझे बोले। शेख से बोले कि शेख आज 6 जनवरी 2022 को सूबाई मरकज में मीटिंग में यह कुछ हुआ, हम आपको मुख्तसर में बता रहे हैं, और आप अपनी 5 जनवरी 2022 वाली पुलिस कंप्लेंट जो है वो वापस ले लीजिए। जो आपने लंगर हाउस पुलिस स्टेशन में लॉन्च किए थे कंप्लेंट, वो वापस ले लीजिए। शेख को क्या बोले जिले के जिम्मेदार कंप्लेंट वापस लेने से पहले? बोले कि आज 6 जनवरी 2022 को हमने इस्तीफा लिए फिरोज खान से। पहले तो उसको बहुत डांटे, और गय्यूर अहले हदीस मुसलमान जिले के जिम्मेदारान जो उस दिन वहां थे, उनमें से बाज का यह जज्बा था कि फिरोज खान की घिनौनी हरकत पे उसको मारे, लेकिन नहीं मारे, बस उसको डांटे और उससे इस्तीफा ले लिए। फिर बाद में अजला के जिम्मेदारों ने कहा कि सूबाई जमीयत जो ये है इसको हम डिसॉल्व करना चाहते हैं आज ही, और 16 जनवरी को नई सूबाई जमीयत बनाना चाहते हैं। तो आसिफ उमरी ने कहा कि देखिए 16 जनवरी को बात करते हैं, आज आप फिरोज भाई से इस्तीफा ले लिए, ठीक है। उसके बाद ये बात जब शेख को अजला वाले सुना रहे थे, शेख हुसैन साहब को, तो शेख को बहुत ज्यादा इसरार करें, तो शेख हुसैन मदनी साहब जाकर लंगर हाउस पुलिस स्टेशन से 6 जनवरी की मगरिब के वक्त कंप्लेंट वापस ले लिए, जो उन्होंने 5 जनवरी को दिए थे। ये है असल वजह कंप्लेंट वापस लेने की, और यह सच्चाई है। इसके अपोजिट में जो झूठ फैलाया जा रहा है, शफीक आलम के मुकल्लिदीन, आसिफ उमरी के मुकल्लिदीन जो झूठ फैला रहे हैं कि गुंडा एजाज और गुंडा फिरोज और वो जाहिला झूठी औरत और उसका दयूस बेटा जाके काला पत्थर पुलिस स्टेशन में शेख के खिलाफ XYZ केस करने गए, फिर वहां से शेख को धमकी दी वो लोग कि अगर आप लंगर हाउस पुलिस स्टेशन का कंप्लेंट वापस नहीं लेते हैं 5 जनवरी वाला, तो आज 6 जनवरी हम आप पर XYZ केस कर देंगे। ये धमकी देने पर शेख ने केस वापस लिए। ये जो बोला जा रहा है ये झूठ है। अल्लाह को गवाह बना के बोल रहा हूं, जो मेरे को जिले के जिम्मेदार जो सच्चाई सुनाए वही सच्चाई है, और इसके अपोजिट वाली जो बातें वो सब झूठी है। शेख किसी की धमकी से डर के कंप्लेंट वापस नहीं लिए। शेख हुसैन मदनी हफिज़हुल्लाह ने ये सच्चाई सुने सूबाई अजला के जिम्मेदारों से, तो शेख ने उनके इसरार करने पर कंप्लेंट वापस लिए। एक बात क्लियर कर लीजिए, जो लोग ये दूसरा सवाल कर रहे हैं कि शेख साहब क्यों नहीं आ रहे हैं कैमरे के सामने, कोई वीडियो, कोई ऑडियो या कोई तहरीरी जवाब शेख का आ जाना चाहिए था, शेख हुसैन मदनी हफिज़हुल्लाह का क्यों नहीं आ रहा है जवाब? और फिर 10 लोग नहीं 100 लोग अपने अपने तरफ से 100 झूठे बातें बोल रहे हैं। नहीं बोलना चाहिए झूठे बात। अल्लाह से डरते हुए हमेशा सच बोलने चाहिए। सुनिए मैं क्या बोलना चाहता हूं। शेख का जवाब आ गया। कैसे? 5 जनवरी को 4 पेज की जो कंप्लेंट शेख ने जो है लंगर हाउस पुलिस स्टेशन में दिए, उसके अंदर साजिश करने वालों के नाम, जुल्म करने वालों के नाम, झूठे इल्जामात और बहतान लगाने वालों के नाम लिखकर उनके खिलाफ कंप्लेंट दिया, और उसके अंदर वो 4 पेज में शेख ने खुद की इज्जत के दिफा में जो कुछ लिखना था, जो कुछ बोलना था, वो कंप्लेंट में मौजूद है, और जालिमों का, झूठों का रद्द है। तो वो शेख का जवाब है। समझो अल्लाह के बंदो, अकल इस्तेमाल करो, वो जवाब है शेख का। एक चीज, शेख वापस ले लिए कंप्लेंट, क्यों लिए सुना चुका। दूसरी और बात, शेख के पास से जवाब नहीं आ रहा है बोल रहे हैं। अल्लाह के बंदो ये बात पर गौर करो। शेख से मेरी डायरेक्ट बात हुई है 3 जनवरी, 4 जनवरी, 5 जनवरी।
6 जनवरी से आज तक, आज 11 जनवरी 2022, मेरी बात नहीं हुई शेख साहब से। शेख साहब का फोन बंद है, लेकिन उनके करीबियों से जो कुछ भी मुझे इंफॉर्मेशन मिल रही है, और उनके चाहने वालों से, और उनको जो अच्छा समझ रहे हैं उन लोगों से जो इंफॉर्मेशन मिल रही है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं, और ये सच्ची बातें हैं, ठीक है। शेख का जवाब कैसे आया है, एक और दलील दे रहा हूं। शेख को इन जालिमों ने झूठे इल्जाम लगा के मार के जब बंद कमरे में बिठा दिए और कॉन्फ्रेंस हॉल में वापस आए, और जो कुछ भी मांडोली की बात चल रही, जो कुछ भी लाखों रुपए की बात चल रही, और वहां पर उस वक्त शेख का फोन छीन लिए थे, और शफीक आलम के पास वो फोन था। कोई कज्जाब आके शफीक आलम से पूछ भी रहा है कि दे देंगे क्या फोन वापस, लेकिन उस कज्जाब को शफीक आलम ने कहा कि नहीं अभी रुकिए। उसके बाद क्या हुआ कि शफीक आलम, आसिफ उमरी दोनों जो कुछ भी बात कर रहे हैं, हंसते हुए भी बात कर रहे हैं। 22 मिनट 39 सेकंड का वो ऑडियो सुनेंगे तो मालूम होगा। तो वो सब बातें अंदर क्या चल रहा है कॉन्फ्रेंस हॉल में, शेख को बंद करने के बाद वो शेख के फोन में रिकॉर्ड हो रहा। क्यों? क्योंकि शेख साहब ने उस 1 जनवरी 2022 की मीटिंग के स्टार्टिंग में अपने फोन में ऑडियो रिकॉर्ड ऑन कर दिए थे। तो शेख का फोन छीनने की वजह से ऑडियो रिकॉर्डिंग चलती रही, और इन जालिमों के, इन झूठों के काले कारनामे वाजे हुए हैं उस ऑडियो रिकॉर्डिंग के जरिए से। शेख साहब ने वो ऑडियो रिकॉर्डिंग उनके फोन में से उनके चाचा को दिए, हबीब अब्दुल कादर अल हामिद साहब को दिए। हबीब अब्दुल कादर अल हामिद साहब जो है उनके बच्चों को दिए, और फिर वो हबीब साहब के बच्चे जो है दिए हैं और साथियों को, और वो चीज हम तक भी पहुंची। तो पूरी रिकॉर्डिंग में से, यानी पूरी अगर 1 घंटे की रिकॉर्डिंग है वो, तो उसमें से पहले का 31 मिनट्स और कुछ सेकंड का तो वीडियो में मौजूद है। उसके बाद का शेख बंद कमरे में और यहां पर जो कॉन्फ्रेंस हॉल में इन लोगों की दुनियादारी की और शैतानियत की जो बातें चल रही, वो ऑडियो को उतने पूरे ऑडियो में से कट करके वायरल किया गया है। तो शेख का यह जवाब है, शेख ने उनके फोन में से दिए उनके चाचा को, हबीब साहब को। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो ऑडियो शेख के पास से, शेख के फोन से निकला तो लोगों के पास आ गया है। शेख उनके इस मैटर में बेगुनाह है, शेख को फंसाया गया है, शेख के खिलाफ साजिश की गई है। शेख अपनी इज्जत के दिफा में वो ऑडियो दिए हैं, इनके मक्कारी वाजे करने का ऑडियो। तो शेख के तरफ से ही आया ना ये ऑडियो। समझो अल्लाह के बंदो, शेख हुसैन साहब का जवाब नहीं आ रहा बोल रहे, ये अकल के खिलाफ बात है। अकल इस्तेमाल करो, ठीक है। अब मैं जो अहम बात आपसे कहना चाहता हूं कि ये जालिमों को सजा कैसे दी जाए। ये जालिम आज भी मसनद पर है। शफीक आलम, आसिफ उमरी, वो 22 मिनट 39 सेकंड का ऑडियो बहुत गौर से जो सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा कि उन लोग की ये मक्कारी है। मैं बोलता हूं कि अगर शफीक आलम ने साजिशी तौर पर नहीं बुलाया शेख को उस मीटिंग में, और ये अचानक हो गया, अगर ये सच है, अगर, तो फिर शफीक आलम बहुत सदमे में रहना चाहिए था, क्योंकि उनकी सदारत में वो मीटिंग चल रही थी। और जब ये हादसा हुआ, ये सानहा हुआ, तो शफीक आलम को उस वक्त बीपी लो या हाई होने की वजह से, बहुत टेंशन की वजह से, वो ये कहना चाहिए था कि अभी इस मीटिंग की कार्रवाई को सदारती हैसियत से मैं रोक रहा हूं, सब लोग अपने अपने घर जाइए। ये घिनौनी हरकत देखने के बाद मुझे तो बर्दाश्त नहीं है आगे कुछ मीटिंग करने का। ये काम करना था, ये नहीं करके शेख के फोन को छीनकर, शेख को कमरे में बंद करके यहां पर हंस रहे शफीक आलम आसिफ उमरी से बात करते हुए। वहां पर आसिफ उमरी का कुछ वर्ड है, आमुख्ता हो रहा देखो वगैरह, इस तरीके से, और शेख कुल बोल रहा है शफीक आलम। मैं ये जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, बोल रहा है शफीक आलम, तकलीफ के साथ बोल रहा हूं। आसिफ उमरी से ये शफीक आलम बोल रहे के जो है शेख कुल वगैरह, तो हंस रहे। तो ये इनको कुछ भी दर्द नहीं है, इनको कुछ भी तकलीफ नहीं है। जो वाकया हुआ कुछ ही मिनट पहले, जो वाकया हुआ उन्हीं के उस कॉन्फ्रेंस हॉल में, उसके बारे में इनको कोई तकलीफ नहीं है। शफीक आलम को इस ऑडियो से वाजे हो गया, 22 मिनट 39 सेकंड के ऑडियो से वाजे हो गया कि प्री प्लान साजिश थी। इनको कोई सदमा नहीं है, इनको कोई तकलीफ नहीं है, इनको कोई जमात अहले-हदीस की इज्जत की फिक्र नहीं है। इनको जमीयत की तो वैसे भी इज्जत है नहीं, बदनाम करके रखे। अक्टूबर 2014 से शेख अबुल हसन साहब पर बोहतान लगा के, झूठे इल्जाम लगा के, तब से ही जो है जमीयत के बदनामी में ये लोग है, लेकिन जमात की इज्जत की भी फिक्र नहीं है। अंदर देखिए क्या क्या बातें चल रही है वो 22 मिनट 39 सेकंड का ऑडियो में। अल्लाह के इन बंदों को डरना चाहिए। शफीक आलम, आसिफ उमरी, हदीस सुना रहा हूं, सुनो। सहीहुल जामे हदीस नंबर 1879, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत करता हदीस है, इन्नल्लाह तआला युबग़िदु कुल्ल आलिमिन बिद्दुनिया व जाहिलिन बिल आखिरह। क्या यह हदीस तुम पर और आसिफ उमरी पर और तुम जैसे सो कॉल्ड आलिम फाजिल पर फिट हो रही है, नहीं हो रही? गौर करो अल्लाह के बंदो, क्या कहता है, क्या कहती है हदीस? प्यारे नबी का फरमान है
کہ بے شک اللہ تعالی نفرت کرتا ہے دنیا دار عالم سے جو آخرت سے جو ہے جہالت میں ہے. آخرت کی اگر فکر ہوتی شفیق عالم کو تو اس سانحے کے بعد میٹنگ کلوز کرتے، لیکن وہاں تو ہنس رہے تھے. اللہ سے ڈرو شفیق عالم، اللہ سے ڈرو آصف عمری، اللہ سے ڈرو. جہنم ہولناک ہے اللہ کی. مت کرو کسی مخلص عالم کے خلاف ایسی سازشیں اور ایسا ظلم مت کرو اللہ کے بندو. آگے میں کچھ اہم بات. مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کا یہ دستور اساسی جو ڈیموکریٹک دستور ہے، کانگریسی دستور کہا اس کو علامہ عبد المعید مدنی حفظہ اللہ نے اور بہت سارے علماء اہل حدیث نے. اس دستور کے کریکشن کے بارے میں بہت ساری باتیں بولے ہیں علامہ عبد المعید مدنی حفظہ اللہ نے. لیکن میں کیا بولنا چاہتا ہوں، اگر اس دستور کو بھی تم جو ہے فالو کیے ہوتے تو یہ حرکت نہیں ہوتی. اب اس دستور کے مطابق حیدرآباد شہر میں 78 حلقوں میں، گریٹر حیدرآباد کے حلقے ہو، نارتھ زون، ساؤتھ زون، ایسٹ زون، ویسٹ زون، سینٹرل زون حیدرآباد، ان تمام زونز میں جتنے بھی حلقے ہیں 78 حلقے ہیں شہری جمعیت کے انڈر میں. شہری جمعیت کے مقامی جمعیتیں کتنے ہیں بولے تو 78 ہے. 78 انٹو 7 آدمی از اکول ٹو 546 آدمی. 546 وہ لوگ جو مقامی جمعیتوں کے ذمہ دار ہیں. میں ان سے کہہ رہا ہوں اٹھو 546 لوگوں، نکلو اپنے گھروں سے، جاؤ لنگر ہاؤس مرکز شفیق عالم اور آصف عمری سے استعفا لو. ان کے گھنونی حرکت کی وجہ سے جو 22 منٹ 39 سیکنڈ میں اور واضح ہو گیا کہ ان کو کوئی صدمہ نہیں ہے اس واقعے کا، اور کچھ ہی منٹوں میں ہنس رہے ہیں یہاں پر. اس آڈیو سے واضح ہو گیا، اس ایک 22 منٹ 39 سیکنڈ کا آڈیو کی وجہ سے ان سے استعفا لو. ایسے کئی نیومرس باتیں ہیں جس کی وجہ سے ان سے استعفا مانگا جا سکتا ہے. لیکن 22 منٹ 39 سیکنڈ کے آڈیو سے ان سے استعفا مانگ لو. ایک بات، 546 لوگ جو حلقے کے ذمہ دار ہیں، ہر حلقے کے 7 آدمی وہ جائیں گے اور وہاں پر پریشر بلڈ کریں گے اور ان دونوں سے استعفا لے کے لنگر ہاؤس کی شہری جمعیت کو ڈیزالو کر دیں گے. اس کے بعد ایک نئی جمعیت جب فارم ہوگی تو اس میں مجھے نہیں جانا ہے. میں یہ بات کلیئر کر دے رہا ہوں، مجھے نہیں چاہیے، میں عہدہ نہیں مانگوں گا، عہدے کی خواہش نہیں ظاہر کروں گا، یہ کلیئر کر رہا ہوں. عہدے کے لیے نہیں بنا رہا ہوں، مجھے نہیں چاہیے. مجھے عام دائی، عام اہل حدیث مسلمان بن کے رہنا ہے میری موت تک. سنو میں کیا بول رہا ہوں. اچھے علماء ہے، اچھے انٹلیکچوئلز ہے، ان لوگوں کی نئی جمعیت بناؤ صوبائی اور شہری. یہ میرا ماننا ہے اور یہ میرا مشورہ ہے، میری نصیحت ہے. 546 وہ اہل حدیثوں کو جو حلقے کے ذمہ داران ہیں، ہر حلقے کے ساتھ ہیں. سنو اور بات. اب اگر جس کسی حلقے کے وہ 7 ذمہ دار نہیں جانا چاہتے ہیں شفیق عالم اور آصف عمری کا استعفا لینے کے لیے، تو عوام اس حلقے کی، اس مقامی جمعیت اہل حدیث کی عوام کو چاہیے کہ تم لوگوں نے منتخب کیے نا ان 7 لوگوں کو، تو ان پر پریشر بلڈ کرو کہ وہ جائیں. اور اگر وہ نہیں جاتے ہیں، لوگوں کے پریشر بلڈ کرنے کے باوجود بھی وہ 546 لوگوں میں سے کوئی حلقے والے نہیں جاتے اور استعفا نہیں لیتے ہیں، ڈیزالو نہیں کرتے ہیں شہری جمعیت کو، اس سانحے کی وجہ سے ڈیزالو نہیں کرتے ہیں، تو کیا کرو؟ یہ جتنے لوگ اس میٹنگ میں تھے 1 جنوری 2022 کی، وہ تمام میں جو خطبہ دینے والے لوگ ہیں، درس دینے والے لوگ ہیں، ان کے خطبے اور درس کو روک دو. اپنے حلقوں میں مت بلاؤ ان کو. اور ہر مہینے کا 1 جمعہ یہ 78 حلقے سے جو چندہ جاتا ہے جمعیت شہری جمعیت کے نام سے جو چندہ جاتا ہے، 1 جمعہ جو جاتا ہے وہ جمعہ کے چندے روک دو. ہر مہینے کا 1 جمعے کا جو چندہ جا رہا ہے وہ چندہ روکو. ان لوگوں کو بتاؤ کہ ہم 4681 سنن ابو داؤد کے مطابق عمل کر رہے ہیں، جس میں حدیث ہے کہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان. یہ حدیث کے مطابق عمل کرو اللہ کے بندو. نفرت کرو شفیق عالم سے، نفرت کرو آصف عمری سے، اور اس میٹنگ میں جو کوئی بھی سازش میں شریک تھے شیخ حسین کو بدنام کرنے کے لیے اور شیخ حسین کو مارنے کے لیے جو سازش میں شامل تھے، ان تمام سے نفرت کرو. منکر کے خلاف ہمارے ہاتھ سے ہم کو کام کرنا ہے، منکر کے خلاف زبان کھولنا ہے، منکر کے خلاف دل سے جدوجہد کرنا ہے. یہ حدیث 179 نمبر کی حدیث صحیح مسلم ہے. میں 179 نمبر کی حدیث صحیح مسلم کی جو اس پر عمل کرنے کے لیے 546 لوگوں سے بھی بول رہا ہوں جو حلقے کے ذمہ دار ہے 78 حلقوں کے، اور ان تمام 78 حلقے کے عوام سے بھی بول رہا ہوں کہ صحیح مسلم 179 پر عمل کرو. اور نالائق ہے شفیق عالم اور آصف عمری اس حدیث 179 کے مطابق، کیونکہ اس کے اندر جو الفاظ ہے اردو ترجمہ نالائق کا ہوتا ہے. ایسے جو جانشین بیٹھے ہیں نالائق لوگ جو صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہے ہیں، جماعت کو بدنام کرنا چاہتے ہیں ان کی جمعیت کے ذریعے سے، ایسے ظالموں کو، ایسے
کرائم کرنے والوں کو، یہ کرائم کے ہیں، ایسے کرمنل کانسپیریٹرز کو جو ہے آپ لوگ اپنے دل میں ان کے لیے نفرت رکھو۔ 4681 سنن ابو داؤد سے ہے۔ اور وَمَنَعَ لِلَّهِ جو ہے تو میں اس حدیث کے مطابق بول رہا ہوں کہ چندے روک دو۔ 4681 سنن ابو داؤد مجھے کہتی ہے کہ چندے روک دو جب تک کہ یہ ڈیزالو نہیں کر دیتے شہری جمعیت۔ نئی باڈی آنے کے بعد پھر اللہ کے لیے جو دینا ہے دیجئے، لیکن ابھی روک دو۔ یہی میری آج کے اس ویڈیو سے باتیں ہیں کہ اللہ کے بندو، فصیح الدین حیدرآبادی کو ایک عام اہل حدیث مسلمان سمجھو، جماعت اہل حدیث کی تڑپ رکھنے والا، جماعت اہل حدیث کی عزت کی دفاع میں اترنے والا، ایک مخلص عالم کی عزت میں دفاع میں اترنے والا سمجھ کے میری یہ بات کو لوگوں تک پہنچاؤ۔ دوسری جمعیت وغیرہ مت سوچو۔ فی الوقت میں شیخ رضوان ریاضی حفظہ اللہ سے بھی بات کیا ہوا تھا، جو آل انڈیا جمعیت اہل حدیث کاؤنسل کے، جنہوں نے مجھے نیشنل اسپوک پرسن بنائے ہیں، لیکن میں فی الوقت شیخ حسین کی عزت کے دفاع میں بول رہا ہوں، جماعت اہل حدیث کی عزت کی فکر میں بول رہا ہوں۔ اٹھو اللہ کے بندو، جاؤ لنگرہوس مرکز، پریشر بلڈ کرو اور یہ ڈیزالو کرو تاکہ اچھے لوگ جمعیت میں بیٹھ کے جماعت کو ترقی دلانے والے کام کرنا، اور جماعت اہل حدیث کے ذریعے سے انسانیت کو سوشل ویلفیئر کے اور بہت سارے اچھے کام ان کو ملنا انسانیت کو، تاکہ جماعت اہل حدیث کی ترقی ہو سکے، انسانیت کو بھلا پہنچ سکے۔ میری یہی باتیں تھی۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین خوشیاں دے شیخ حسین کو، جو کچھ بھی فی الوقت غم ہے وہ غم کو اللہ دور کر دے ان کے۔ اللہ رب العالمین شیخ حسین مدنی حفظہ اللہ کی پوری فیملی کی حفاظت کرے، اور ہر مخلص عالم کی اللہ حفاظت کرے۔ دو چہرے والے عالموں کو اللہ رب العالمین دور رکھے منصبوں سے، ہماری دعا ہے۔ اللہ کے بندو، دو چہرے والے لوگوں کو دور رکھو منصبوں سے، ممبروں سے، محرابوں سے، اور مخلص لوگوں کو ممبر محراب دیو اور منصب دیو تاکہ جماعت کی ترقی ہو سکنا۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ میری کوشش کو اور میرے ساتھ دینے والے جتنے تمام اہل حدیث، غیور اہل حدیث مسلمان، یہ جمعیت وہ جمعیت نہیں، جماعت اہل حدیث کے غیور مسلمانوں کو اللہ رب العالمین ساتھ دینے والا بنائے، ایک دوسرے کے لیے، مخلص عالم کے لیے اور جماعت کے لیے۔ اللہ میری دعا قبول کر لے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔